Alhamdulillah Rabbil Alameen wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Majib Qazi and you're watching Washington Roundtable on VOK TV. We're going to make a quick video today to talk about Imran Khan 1 hour long statement about Shahbaz Sharif plan to assassinate him, kill him or put him behind the wall. He used the word which is very commonly known around the globe, which is it takes a thief to catch a thief. Meanings आपको एक चोर बंदा चाहिए होता है जो चोर की चोरी को पकड़ सके. दिमाग में फतूर होता है, दिमाग में सारी प्लानिंग होती है क्योंकि वो मास्टर माइंड होता है हर इस चीज़ का. तो इस वजह से उसको पता होता है कि उसने नेक्स्ट मूव क्या करनी है. तो उस मूव को डॉज करने के लिए वो क्या करता है कि वो सबसे पहले इस तरह अपने कुछ शतूंगड़ों के थ्रू वो एक स्टेटमेंट दे देता है, जिस स्टेटमेंट की वजह से लोग उस तरफ लग जाते हैं, बीच में से ही अपनी कार्रवाई डाल देता है. तो वाई आर वी टॉकिंग अबाउट दिस टुडे? उसकी वजह यह है कि एक स्टेटमेंट दी है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने अबाउट चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ऑफ पाकिस्तान के इमरान खान इससे उसको असैसिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं. ये इतना भोंगा और 2 नंबर किस्म का स्टेटमेंट है जिस पे मासूम बंदा हंसने के और कुछ नहीं आ सकता. देखिए, ये एक ऐसा शख्स बात कर रहा है जो चीफ मिनिस्टर था पंजाब का और मॉडल टाउन वाला वाक़या हुआ जिसमें 15-16 बंदों को मरवा दिया था इसने पुलिस मुकाबले में. एंड ही हैज़ अ हिस्ट्री ऑफ किलिंग पीपल थ्रू पुलिस इनकाउंटर्स. जब से ये प्राइम मिनिस्टर बन के ऑफिस में आया तो इसमें देखें कि जो इन्हीं का केस इन्वेस्टिगेट कर रहा था डॉक्टर रिजवान, वो मिस्टीरियसली मर जाता है. मकसूद चपरासी वो मिस्टीरियसली मर जाता है. और इस तरह के वो लोग जो इनके केसेस को हैंडल कर रहे होते थे वो मर जाते थे. तो दे हैव इन बिकॉज दे फंक्शन लाइक अ माफिया. तो इनकी एक्सपर्टी इस फील्ड में इतनी ज़्यादा है और उसको पहले से ही लोगों के दे क्रिएट एन एनवायरनमेंट इन परसेप्शन तैयार करते हैं पब्लिक के अंदर और फिर ये कार्रवाई डाल देते हैं. इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए इमरान खान ने आज एक तो 60 मिनट का कौम से ख़िताब था, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा ब्रीफ कर दें आपको. जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है फॉक्स न्यूज़ डिजिटल को. फॉक्स न्यूज़, याद रखिए, ये बड़ा बाइस किस्म का एक चैनल है जो बहुत कम मुसलमानों को कवरेज देता है, लेकिन दे हैव प्रॉब्ली सीन द सेंसिटिविटी ऑफ द केस. तो इस वजह से उन्होंने इमरान खान को 10-12 मिनट की कवरेज दी और उसमें इमरान खान ने सबसे पहला, क्योंकि क्वेश्चन हमें नहीं मिल सके, सो उनकी जो रिस्पांस है उसी पे हम डिस्कस कर सकते हैं. एक तो इमरान खान ने उनको ये बताया कि हो सकता है नेक्स्ट वीक उनको मंडे या ट्यूसडे को इन्होंने पूरा प्लान कर रखा है, इस हफ्ते ही उनको अरेस्ट कर लेना था, लेकिन हो सकता है नेक्स्ट वीक अरेस्ट करें क्योंकि उनकी लॉयर्स ने बड़े अच्छे तरीके से फ़ाइट किया, जिसकी वजह से केस जो है वो नेक्स्ट वीक तक चला गया और हाईली लाइकली दे विल अरेस्ट इम्पोर्टेंट बिहाइंड द बार. अब इसको जाने से पहले इमरान खान ने 60 मिनट्स का नेशन को एड्रेस में अपने उन बोगस फेक 2 नंबर केसेस के बारे में कौम को तफसीलन बता दिया. उसकी वजह यह है कि शायद अभी उनका जो एक्सेस है मीडिया के साथ, सोशल मीडिया के साथ, वो भी ख़त्म कर दिया जाए, जेल में बंद कर दिया जाए, तो उनका सारा कनेक्शन ही ख़त्म कर दिया जाए. क्योंकि मकसूद ये है कि उनको पार्टी को और इमरान खान को बाहर रख के एक ढंगोसला रचाया जाए जिससे ये पब्लिक को परसेप्शन दी जाए कि मुल्क के अंदर इलेक्शन हुए हैं. हालांकि ये इलेक्शन सारे ऑलरेडी रिग्ड और मैनेज्ड हैं, क्योंकि इन्होंने फिर वही खिचड़ी पका के PDM स्टाइल एक गवर्नमेंट बना देनी है. दुनिया को कहेंगे हाँ थोड़ा बहुत तो फ्रॉड हो ही जाता है इलेक्शंस में, लेकिन एनवायरनमेंट क्रिएट इस तरह कर दिया गया है May 9 का ड्रामा रचाने के बाद कि अब इन्होंने पाया तकमील तक पहुँचाना है. दूसरा क्वेश्चन इमरान खान से ये किया गया कि आपकी अफ़गानिस्तान के बारे में क्या पॉलिसी. उन्होंने क्लियरली कहा कि उन्होंने कहा ये हिस्ट्री है अफ़गानिस्तान की, ना ब्रिटिश, ना सोवियत और ना अमेरिकन उनको जीत सकें, तो इवेंचुअली आपने जाना ही था. तो इसलिए मैं शुरू से आपको बता रहा था कि आपको कोई फ़ायदा नहीं है यहाँ पे इन लोगों के साथ लड़ाई करने का, क्योंकि दे डू नॉट एक्सेप्ट फॉरनर्स ऑन देयर लैंड. तो इसलिए आपको इन्वेजर्स जो भी होते हैं, जो इन्वेडर्स होते हैं, उनको सुबकी की खानी पड़ती है. एंड दैट्स व्हाट हैपेंड. फिर उनसे पूछा कि आपकी फॉरेन पॉलिसी क्या होगी. उन्होंने कहा जी मेरी फॉरेन पॉलिसी वही है जो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी है. उसकी वजह यह है कि इंडिया का फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट गोल ये है कि वो अपने लोगों के लिए सोचता है. तो इसलिए उन्होंने डिस्काउंटेड प्राइस पे ऑयल भी लिया रशिया से. इसीलिए उन्होंने दे डू नॉट वांट टू बी पार्ट ऑफ एनी ग्रुप और एनी
لیگ، حالانکہ وہ نہیں چاہتے کہ وہ ان کا رشیا کے ساتھ بھی ٹریڈ ہے، ان کے چائنا کے ساتھ بھی ٹریڈ ہے، یو ایس کے ساتھ بھی ٹریڈ ہے، ایون دو کہ یو ایس کے وہ اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں. تو کہتے ہیں جی کہ میری پالیسی یہ ہے کہ وین آئی بیکم دا پرائم منسٹر آف دا پاک کنٹری، مائی فرسٹ اینڈ فارموسٹ رسپانسبلٹی از کہ آئی لک آفٹر دا انٹرسٹ آف مائی اون پیپل. تو جب آپ اپنے لوگوں کی بات کریں گے تو دیٹ وڈ بی مائی پالیسی. آئی وانٹ ٹو ہیو اے فرینڈشپ ود آل countries around the globe, but I would not be part of any conflict. I want to be a peacemaker rather than a conflict creator. یہ انہوں نے کلیئرلی اس میں کہہ دیا. پھر انہوں نے اپنے جو 60 منٹ کا ایڈریس تھا اس میں یہ دو باتیں اس میں ہائی لائٹ. 60 منٹ کا جو ایڈریس تھا اس میں بڑی چیزیں امپورٹنٹ انہوں نے بتایا. انہوں نے کہا دیکھیں آل آف اے سڈن یہ NCA کے کیس کو القادر میں کنورٹ کر دیا گیا. القادر یہ بڑا سمپل اور اسٹریٹ فارورڈ سا کیس ہے. اس میں حسن نواز کے منی لانڈرڈ پیسہ تھا جو کہ اس نے ملک ریاض کے اکاؤنٹ میں ڈالا. ملک ریاض کے اکاؤنٹ سے پاکستان میں لانا تھا. پاکستان میں لا کے آپ کے پاس دو چوائسیز تھے جو NCA کی. اسی ساری چیز انہوں نے ایکسپلین کی ہے کہ اس میں NCA کی ریکوائرمنٹ تھی کہ اگر آپ اس کو سیکرٹ رکھیں گے تو آپ کے ہاں ہم آپ کی گورنمنٹ کو اس کے پیسے ٹرانسفر کر دیں. اگر آپ سیکرٹ نہیں رکھیں گے تو یو ہیو اے رائٹ ٹو کم اینڈ فائٹ دا کیس. تو فائٹ کر سکتے 5 سال لگ جاتے اور پھر اس کے بعد پیسہ اگر کیس جیتتے تو آتا، نہ جیتے تو نہ آتا. تو پیسے مل رہے تھے، وہ پیسے آگے ڈیسائیڈ کیبنٹ نے یہ کیا کہ اس کو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں رکھ دیتے ہیں. اگر اس وقت گورنمنٹ چاہتی ہے کہ وہ ٹریجری میں آ جائیں، they are welcome to write a letter to Supreme Court and have them release the funds. Simple straight forward case ہے، لیکن عمران خان کو خواہ پاگلوں کی طرح لوگوں کو چکر دینے کے لیے انہوں نے گھمایا ہوا ہے. توشہ خانہ کا کیس بھی انہوں نے ایکسپلین کیا. توشہ خانہ میں انہوں نے کہا جی کہ جب بھی آپ کو فارن کنٹری سے گفٹ ملتے ہیں تو آپ کے پاس ان کے دور میں یہ ہوتا تھا کہ 15% پہ آپ کسی بھی گفٹ کو خرید لیتے تھے، لیکن انہوں نے سب سے پہلے تو اس میں لیجسلیشن کر کے 15 to 50% اس کی پرائس انکریز کی. ایک فیئر اوپن مارکیٹ سے اس کی پرائس لگائی جاتی ہے. پرائس لگانے کے بعد آپ خرید لیتے ہیں، خرید کر کے آپ کی چیز ہو جاتی ہے، آپ اس کو بیچ دیتے ہیں. دیٹس ایگزیکٹلی واٹ ہی ڈیڈ. اور بیچنے کے بعد وہی پیسہ انہوں نے لگا کے روڈ بنایا پبلک کے لیے، پبلک سروس کے لیے انہوں نے اس پیسے کو لگایا. لیکن ان لوگوں نے اس توشہ خانہ کیس کو اتنی ہوا دے رکھی ہے، حالانکہ سارے ایلیگل کام انہوں کے مطابق، عمران خان کے مطابق ایلیگل کام توشہ خانہ کا ابیوز جو کیا گیا وہ زرداری نے کیا، نواز شریف نے کیا اور مریم نواز نے کیا. کیونکہ گاڑیاں لیگلی آپ خرید ہی نہیں سکتے، انہوں نے خرید کے رکھی ہوئی تھیں. اور ملک کے اندر جو آخری بات انہوں نے کی کہ اس وقت کمپلیٹلی کریمپ ڈاؤن ہے، کیونکہ کمپنی نے سب کو کوئٹہ میں بلا کر سوشل میڈیا والوں کو کمپلیٹلی یہ بتا دیا گیا ہے کہ آپ کوئی کوریج نہیں دیں گے عمران خان کو. تو اب آپ دیکھیں سمیع ابراہیم، صدیق جان یہ ہفتے میں ایک آدھ ولاگ کرتے ہیں اور باقی سارے غائب ہو گئے، ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہیں، لیکن اصل ایشوز کی طرف کوئی بھی نہیں آ رہا ہے. سوشل میڈیا کو مینیج کر لیا گیا ہے. لفافہ جو صحافی تھے انہوں نے آلریڈی مین اسٹریم میڈیا کے اوپر اپنا کام ڈالا ہوا ہے، وہ کوئی نام تک نہیں لے سکتے اور پروپیگنڈا کرتے ہیں. عمران خان کی بات کسی ایک چھوٹی سی بات کو پکڑ کے اس کو پروپیگنڈا کرتے ہیں. لیکن ملک کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ، اتنا بڑا فراڈ ہو رہا ہے کہ اس وقت جو چھوٹے موٹے پیسے آپ کو دیے گئے ہیں 2-4 بلین ڈالرز قسطوں پہ دیے گئے، انسٹالمنٹ میں دیے گئے، اور ان کو دینے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ کو تھوڑی سی بریدنگ روم مل، لیکن اس کے بدلے میں آپ نے کیا کیا لکھ کے دے دیا ہے یہ آپ کو آنے والا وقت بتائے گا. تو ملک بہت خطرے میں ہے، ڈوب رہا ہے، اور اس کے ذمہ دار کرنٹ رجیم اور اس کے ہینڈلرز ہیں. مجیب قاضی سائننگ آف VOK TV. Until next time, good care, take care of yourself. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.